मसीह यस्सु के बबरकत नाम में आपको बहुत बहुत सलाम। कुर्बान का जो ये किस तरीके से यीशु मसीह का अक्स है और ये किस तरीके से खुदा ये यीशु मसीह की सलीब के पहलुओं को उजागर करती है, ये आज हम देखेंगे। और इसका डिज़ाइन, जगह, इसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, सारी चीज़ों का जो है ना हम जायज़ा लेंगे। और इसके लिए जो कहा गया है ना खरूज की किताब में, वो लिखा है कि तू कीकर की लकड़ी की कुर्बानगाह 5 हाथ लंबी और 5 हाथ चौड़ी बनाना। वो कुर्बानगाह चौखंटी यानी स्क्वायर और उसकी ऊंचाई 3 हाथ हो, और तो उसके लिए उसके चारों कोनों पर सींग बनाना, और वह सींग कुर्बानगाह सब एक ही टुकड़े के हों, और तो उनको पीतल से मढ़ना। सो ये था इसका ओवरऑल डिज़ाइन। अब हम देखते हैं सबसे पहले इसकी लोकेशन जो थी ना, ये जो खैमा इज्तिमा था, इसके बिल्कुल जो सबसे पहला ऑब्जेक्ट था वो कुर्बानगाह ही थी। दरवाजे से एंटर होते थे और कुर्बानगाह थी। तो ये मशरकी हद पे थी और मगरबी हद पे था अहद का संदूक, जो खुदा की पाक हजूरी को जाहिर करता है, और कुर्बानी के बगैर कोई वहाँ जा भी नहीं था सकता। सो इन दोनों का आपस में बड़ा गहरा कनेक्शन था और इन दोनों के दरमियान ही बाकी सारी चीज़ें थी। सो जो सलीब है एक्चुअली वो दरमियानी हिस्सा है हमारा खुदा तक पहुँचने के लिए, ठीक है जी। सो कुर्बानगाह और पाक तरीन मुकाम में ही सब कुछ आता है। और जो खुदावंद यीशु मसीह की पहली आमद में कुर्बानी है और दूसरी आमद में बादशाहत है, ठीक है, ये उसके बारे में भी बताता है। सो और इसी तरीके से हम देखते हैं कि बाप इब्राहिम ने अपने बेटे की कुर्बानी की थी, लेके गए थे इसहाक को। वो कुर्बानी तो नहीं थे हुए, लेकिन कुर्बानी के लिए लेके गए थे और ये खुदा उनको पसंद आया था, और बरकत जो थी उनको फिर बाद में मिली थी। और इसी तरीके से हम देखते हैं कि बनी इसराइल को भी जब खुदा मुल्क मिस्र से निकाल कर लेकर आते हैं गुलामी से, तो फ़िरौन को बार बार यही कहते थे वो कि उनको जाने दे ताकि वो मेरी प्रस्तिश करें, इबादत करें, कुर्बानियाँ चढ़ाएं। और वही कुछ हुआ भी, और वो उन्होंने किया, तो फिर वो वादा की सरजमीन में जो थे वो जा सके थे। सो कुर्बानी जो है ना वो बड़ा बेसिक आंसर है और सबसे पहले है, और इसीलिए खुदा ने भी अपनी मोहब्बत जो है हमारे से जाहिर की अपने बेटे की कुर्बानी देकर। सो अब हम देखते हैं कि इसका जो था ना डिज़ाइन जो था, जो इसका अब इसकी कुर्बानगाह की 5 हाथ लंबाई थी और 5 ही हाथ इसकी चौड़ाई थी। सो ये 5x5 की थी, स्क्वायर था यानी कि, ठीक है। इसके चारों जो थे ना वो कोने कह लें कि वो स्क्वायर थे और इक्वल थे। सो ये बराबरी की बात करती है, ये मसावात की बात करती है, कह लें कि ये इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात है हर एक के इंसान के लिए, चाहे वो किसी भी कौम कबीले से है। जब वो मसीह यीशु पर ईमान ले आता है, उसकी कुर्बानी पर, उसकी सलीब पर, उसके जी उठने पर, तो जो है ना वो उसके लिए निजात का रास्ता खुल जाता है, ठीक है। और लिखा हुआ है कि वो हर एक ईमान लाने वाले के वास्ते, पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत है। सो यहूदी पहले, फिर यूनानी से मुराद है कि जो नॉन ज्यू हैं, जितने जेंटाइल्स हैं, ठीक है, जो भी गैर कौमें हैं, वो सारे आ जाते हैं इसके अंदर। सो ये इक्वालिटी की बात है। और फिर हम देखते हैं कि इसके लिए कहा गया था कि जो मज़बा था ना, ये हर वक्त जलता रहना चाहिए था। खुदा ने ख़ास हिदायत की थी इसके लिए, और कहा था काहिनों को कि हर सुबह उस पर लकड़ियाँ जलाकर सौंपनी कुर्बानी को उसके ऊपर चुन दे, और सलामती के ज़बीहों की चर्बी को उसके ऊपर जलाया कर, मज़बा पर आग हमेशा जलती रखी जाए और कभी बुझने ना पाए, ठीक है। सो ये ख़ास हदायत थी। और जो आग है वो हम जानते हैं कि वो खुदा के जलाल को ज़ाहिर करती है, खुदा की हजूरी को ज़ाहिर करती है, पाक रूह को भी ज़ाहिर करती है। आग शकायना ग्लोरी को ज़ाहिर करती है। और फिर हम देखते हैं कि एलिया नबी ने भी जब वो बाल के नबियों से लड़ाई की थी, तो उसने खुदा की आग को ही मांगा था, और वो आसमान से नाजिल हुई थी, और लिखा है कि मज़बा और मज़बा के गिर्द जो पानी उन्होंने भरा हुआ था वो उस तक को चट कर गई थी। और फिर हम देखते हैं कि सुलेमान बादशाह की जो हैकल थी, उसमें भी जब उसकी मखसूसियत होती है, तो खुदा की ग्लोरी जो थी, खुदा का जलाल जो था, उसने जो था वो हैकल को मामूर कर दिया था। सो और इसके लिए लिखा है कि ये आग जो थी ना, ये मुसलसल जलती, ये कॉन्टिन्यूटी की बात है, ठीक है। और ये आज भी ऐसे ही है कि ये दायमी कुर्बानी थी, ठीक है। इसलिए ये गुनाहों को हमेशा के लिए माफ़ करती है। और ये चीज़ नहीं है कि जुर्म की कुर्बानी या ख़ता की कुर्बानी जो है ना बार बार गुजरानी है, और जो था ना साल के बाद फिर हमें कुर्बानी गुजरानी पड़ती थी जैसे बनी इसराइल को। सो ये जो है ये कॉन्टिन्यूटी इसकी आज भी वैसे की वैसे ही है। जो आज भी मसीह यीशु पर ईमान ले आता है ना, ठीक है, उसके लिए निजात खुली है। सो वो निजात पा जाता है। सो ये है इसकी कॉन्टिन्यूटी की बात। और फिर हम देखते हैं कि इसके 4 सींग थे, और इसके लिए लिखा है कि उस बछड़े के खून में से कुछ लेकर उसे अपनी उंगली से कुर्बानगाह के सींगों पर लगाना। सो जो कुर्बानी का बछड़ा होता था, उसका खून इसके गिर्द लगाया जाता था, ठीक है। और ये बिल्कुल ठीक ऐसे ही मसीह खुदा की सलीब है कि यीशु मसीह हमारा
خدا کا برہ تھا، اور اس کے ہاتھوں اور پاؤں پر جیسے یہ 4 ہے نا سینگ، ٹھیک ہے، اس کے ہاتھ اور پاؤں انہیں سینگوں کی نشاندہی کرتے ہیں، اور یہ سیریمنی اسی طریقے سے پوری ہوئی ہے کہ اس کے ہاتھوں اور پاؤں سے خون بہا، اور اس خون کے وسیلے سے ہماری نجات ہوئی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ جان جو ہے نا، جسم کی جان جو ہے وہ خون میں ہے، اور جان کے بغیر فدیہ جو تھا کفارہ پورا ہی نہیں تھا ہوتا، جان خون کو پریزنٹ کرتی، اس لیے خون جو تھا وہ لازمی تھا، یہ سیریمنی اس طریقے سے پوری ہوئی ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسایہ نبی کی معرفت بھی کہا گیا تھا کہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا، اور ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم چھپا پائیں، آمین۔ اور داؤد بادشاہ نے بھی جو ہے نا بڑی جنگیں لڑی تھی، اور جب خدا نے اس کو ساری طرف سے آرام اور سکون بخشنا تو داؤد بادشاہ کہتے ہیں وہی میری سپر اور نجات کا سینگ ہے، ٹھیک ہے، سو ہی نیو کہ جو ہے نا نجات جو ہے وہ مسیح یسوع کی بدولت ہے، اور خدا کی بدولت ہے، اس کے بیٹے کی بدولت ہے، یہ اسی طریقے سے ساری چیزیں جو ہیں وہ صلیب کے اندر ہمیں ملتی ہیں۔ اور پھر ایک جو آخری بات ہے اس کی بڑی خوبصورت ہوئی ہے کہ اس کی اونچائی جو تھی نا وہ 3 ہاتھ تھی، اور اس کے اندر ایک خاص جو تھی نا وہ جالی سی تھی جس کے اوپر جو تھا قربانی کا بکرا یا بچڑا جو بھی تھا وہ رکھا جاتا تھا، اور وہ اس کی ہاف تھا، ٹھیک ہے، اگر یہ 3 ہاتھ ہے تو یہ 1.5 ہاتھ تھا، اور اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے، یہ میں نے ساتھ دیا اس کا حوالہ۔ اب یہ بتاتا ہے کہ یہ جو ہے نا واحد یہ آبجیکٹ تھا، یہ جو جھنجری ہے یہ واحد آبجیکٹ تھا، اس کو جھنجری لکھا گیا بائبل میں، اور اس جھنجری کو قربان گاہ کی چاروں طرف کے کنارہ کے نیچے اس طرح لگانا کہ وہ اونچائی میں قربان گاہ کی آدھی دور پہنچے، ٹھیک، یہ آدھی تھی، یعنی کہ یہ 3 ہاتھ ہے، یہ 1.5 ہاتھ تھی، یہ واحد آبجیکٹ تھا جو عہد کے صندوق کے ساتھ جو تھا نا میچ کرتا تھا، ٹھیک ہے، 1.5 ہاتھ یہ تھا، اور 1.5 ہاتھ جو تھا نا عہد کا صندوق بھی تھا، اس کی اونچائی جو تھی، اور یعنی کہ یہ ریکنسیلیشن کی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے قربانی ہے اور پاک ترین مقام ہے، ٹھیک ہے، جیسے گناہ ہے اور پاکیزگی ہے، ٹھیک ہے، یہ دونوں اس چیز کی ریپریزنٹیشن ہے، اور ان کو ریکنسائل کون کرتا ہے؟ ان کو ریکنسائل قربانی کرتی ہے، اور وہ قربانی جو تھی اس کا لہو جو تھا وہ سرپوش پر گرایا جاتا تھا، تو پھر جو تھا نا خدا کی حضوری آتی تھی، اور وہ وہی کچھ ہے جو صلیب پہ ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ وہی قربانی ہے جو ہمیں ریکنسائل کرتی ہے خدا باپ کے ساتھ، اور پہلے جو تھے بکروں اور بچڑوں سے ہوتی تھی، لیکن یہ ونس فار آل جو تھی نا یہ قربانی دی تھی، اور اس کے لیے ہمیں خدا کا جتنا بھی شکر ادا کر سکے اتنا ہی کم ہے۔ خدا ہم سب کو جو ہے نا اس کلام کی وجہ سے بڑی برکت بخشے، اور ہمیں جو ہے نا اب جو چونکہ ہیکل تو نہیں ہے، لیکن پولس رسول کہتے ہیں کہ ہم چونکہ مقدس ہیں خدا کا، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں خدا کی رحمت یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن یعنی کہ یہ ہیکل ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، ٹھیک ہے، تو اب ہمیں یہ کام کرنے کے لیے کہا گیا، ہیکل میں وہی سارا کچھ ہوتا تھا، ٹھیک ہے، پاک قربانیاں چڑھائی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اب ہمیں اس بدن کے وسیلے سے چڑھانا ہے، اور لکھا ہے یہی تمہاری معقول عبادت ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہم تب کر سکتے ہیں جب ہم اس دنیا کے جھنجھٹوں سے جو ہے نا وہ دور رہتے ہیں، اور ہمارا فوکس خدا یسوع مسیح پر رہتا ہے، پاک کلام پر رہتا ہے، اور ہم عمل کرتے ہیں۔ پھر کہا گیا ہے بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تو ہم صورت ہماری تبھی بدلتی ہے جب ہمیں علم آتا ہے، خدا کا نالج آتا ہے، آئین پر چلتے ہیں، پاک روح آپ کی مدد کرتا ہے، پھر ہم خدا کی نیک اور پسندیدہ مرضی جو ہے نا وہ تجربہ سے معلوم کر لیتے ہیں کہ خدا ہماری زندگی میں کیا چاہ رہا ہے۔ یہ ہے آج کا کلام بہنوں بھائیوں، آپ سب کے لیے اور میرے لیے بھی، تو خدا آپ سب کچھ کلام کے وسیلے سے بہت برکت بخشیں۔ یہ کچھ ریفرنس ہے جو اس کے بارے میں قربان گاہ کے بارے میں، آپ فردر اسٹڈیز میں چیک کر سکتے ہیں۔ مجھے پاکستانی کرسچنز وائس فار اسرائیل کی طرف سے اجازت دیں۔ گاڈ بلیس یو۔